The first speaker is Mr. M.K. Haseeb Hashmi. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदर मोहतरम, हाज़रीन गिरामी और ख़वातीन, फ्रंटियर पोस्ट की जानिब से आज रीसेटलमेंट ऑफ बिहारीज के उन्वान पर इस सेमिनार का इनेकाद अमल में आ रहा है। बिहारी सरकश मिजाज ने मुझे खारी बना दिया, दुनिया में कौमियत का भिखारी बना दिया, बिगड़ा हुआ खमीर था कुदरत के हाथ से, जब कुछ न बन सका तो बिहारी बना दिया। लेकिन मैं ये समझता हूं कि इंतजामिया की मुराद स्टैंडर्ड पाकिस्तानी इन बांग्लादेश से है, और आज हम इस पुरसुकून जगह पे बैठकर सुकून से महरूम लोगों के मुतल्लिक गौर कर रहे हैं, जहां सीमुजर, नानो नमक, आबो हवा कुछ भी नहीं, और घर में खामोश मातम के सिवा कुछ भी नहीं। आज हम उनके लिए गौर कर रहे हैं जो 1970-71 की जंग में पाकिस्तान की बर्री, बहरी और फिजाई अफवाज के साथ शाना बशाना महाज़े जंग पे मौजूद रहे, और इस पाकिस्तान सिविल आर्म फोर्सेस के जवानों ने मुसल्लह अफवाज की जानों की कद्र को समझकर अपनी जानें पहले दी हैं और रहनुमाई की है। उन्होंने ये साबित किया था कि वो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, उन्होंने ये साबित किया था कि वो नजरिए पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, इसलिए उन्होंने कुर्बानी दी है। लेकिन आज जैसा कि मालूम हुआ कि दाता की इस नगरी के अंदर, अल्लामा इकबाल की इस इलाके के अंदर और पंजाब के गुज्जूर और खुददार आवाम के दरमियान भी कुछ लोग इस बात की मुखालफत कर रहे हैं कि उन्हें यहां नहीं आना चाहिए, यहां नहीं बसना चाहिए। वो हक बजानी है इस बात में, वो हक बजानी है इस बात में, इसलिए कि उन्हें मालूम है कि वो आएंगे तो वो वफाक़े पाकिस्तान के अलमबरदार हैं, वो मुल्क की सालमियत और मरकजियत में कुर्बानी दे चुके हैं और कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं, इसलिए इन्हें मालूम है कि वो उनके हमनवा नहीं हो सकते। वो आएंगे तो यही हो, तो यकीनन वो उनके दिलों में वही धड़कने हैं जो पंजाब की अक्सरियत के दिलों की धड़कने हैं। और आज पूरी दुनिया जानती है कि नजरिए की बुनियाद पर इस धरती पर दो मुल्क कायम हैं, एक इसराइल और एक पाकिस्तान। इसराइल में आजादी है कि यहूदी जहां कहो वहां आ जाए, लेकिन पाकिस्तान में कतगन है, पर्दे लगे हुए हैं और पाबंदियां हैं, हदें कुछ खींच रखी हैं हरम के पासबानों ने, यहां वो आ नहीं सकते, वहां हम जा नहीं सकते। जब बांग्लादेश, हिंदुस्तान और पाकिस्तान की हुकूमत ने फैसला किया कि उनको आना चाहिए, तो जंगी कैदी भी आ गए, ये जनरल, ये कर्नल, ये ब्रिगेडियर, ये वर्दियां पहनकर महादे जंग में रहने वाले, ये सब यहां आ गए। अगर इनके आने का हक है तो उनके भी आने का हक है, अगर उनके आने का हक नहीं तो इनके भी आने का कोई हक नहीं, कोई जवाब नहीं बनता। जिस बुनियाद पे उन्हें लाया, इन्हें लाया गया है, उसी बुनियाद पे उनको आना चाहिए था। कायद आजम ने कहा, कायद आजम से बलूचिस्तान के शाही दरबार में 1948 में किसी ने सवाल किया कि पाकिस्तान बन गया, लेकिन पाकिस्तान में कौन सा कानून चलेगा, तो कायद आजम ने जवाब दिया था कि पाकिस्तान में कोई नया कानून नहीं चलेगा, इस मुल्क में वही कानून चलेगा जिसे मोहम्मद रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किया है। हुजूर ने कानून पेश किया है कि तरक्तु फीकुम अमरैन लन तज़ल्लू मा तमस्सक्तुम बिहिमा किताब अल्लाह व सुन्नत रसूलिही। तो उसी बुनियाद पर, उसी इस्लामी जज्बे की बुनियाद पर आना चाहिए, उसी इंसानी जज्बे की बुनियाद पर आना चाहिए। बात दिल में ख्याल पैदा होता है और जहन में ये बात आती है, अगर इस्लाम के नाते से आना चाहिए तो सऊदी अरबिया जाना चाहिए, यहाँ क्यों आना चाहिए? उन्होंने सऊदी अरब के लिए कुर्बानी नहीं दी थी, उन्होंने पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी थी, अपने मालो मताह और औलाद, खेत खलियान, मसाजिद और मकाबिर की कुर्बानी दी थी, कायद आजम की क़यादत में कुर्बानी दी थी, और अल्लामा इकबाल के उस पैगाम पर लब्बैक कहा था। तब
चल के पाकिस्तान में कुर्बानी देते हुए आए थे। और जब कुर्बानी देने की तारीखें देखेंगे तो आपको हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में जाना पड़ेगा, इंसानी इस्लामी अक़दार को देखना पड़ेगा। और फिर मैं मुख्तसर ये कहूं कि जब ये वक्त आ गया कि स्टैंडर्ड पाकिस्तानी पाकिस्तान आएंगे और जो वो बंगाली जो पाकिस्तान में हैं वो बांग्लादेश जाएंगे, आप देखें कितने लाख बंगाली यहां से बांग्लादेश चले गए और जब उनकी जगह खाली हुई तो फिर उस जगह पे भी तो आना चाहिए, तो वो भी तादाद मुकम्मल नहीं हुई। और आज ये कहते हैं कि मईशत पे बोझ बनेंगे, तो लाखों की तादाद में ये बर्मी हैं, लाखों की तादाद में फिर वहां से बंगाली आए हैं, ये ईरानियन हैं या अफगानियन हैं, कितने लोग हैं, ये मईशत पे बोझ नहीं है। लोग कहते हैं इन्हें पंजाब में बसाओ तो ये सिंध चले जाएंगे, कौन कहता है? सिंध में धाबेजी में, हैदराबाद हुसरी में, कोटी में, सक्खर में जहां बसाया गया था वहां आज तक बसे हैं। और यहां पंजाब में रहीम यार खान, अहमदपुर शर्किया, मुल्तान, भावल नगर, डेरा गाजी खान, शाहेवाल, खानेवाल, जहांवाला, गुजरावाला, डस्का गुजरात, लाला मूसा, मंडी बहाउद्दीन, जेलम, गुज्जर खान जहां 1974 में बसाया गया था आज तक वहीं आबाद है। पेशावर में, बन्नू में, कोहाट में जहां 1974 में बसाया गया था आज तक आबाद हैं। हनीफ रामे साहब जो उस वक्त के वजीर आला थे उन्होंने तगदौ की थी और उन्होंने मेहनत की थी, उन्होंने बसाया था। कल बसाना जायज था तो आज जायज क्यों नहीं है? अगर आज ये गलत है तो कल जायज कैसे था? अगर ये बात आज जायज नहीं है तो एक्स प्राइम मिनिस्टर जुल्फकार अली भुट्टो मरहूम उन्होंने कैसे लाया लोगों को, उन्होंने कैसे बसाया? जनरल ज़ियाउल हक ने कैसे लाया? जनरल ज़ियाउल हक ने कैसे बसाया? अभी 79 की बात है कि 60 गज का प्लाट, केडीए का मंजूर करदा प्लाट उन्होंने लांडी के अंदर लोगों को लाकर बसाया और कितने हजार लोगों को जनरल ज़िया ने आबाद किया। फिर लाहौर के कोट लखपत के दरशा कॉलोनी में 1000 फैमिली को आबाद किया, 1000 अफराद को आबाद किया। फिर रावलपिंडी के वहां की कॉलोनी के अंदर एक फैमिली को आबाद किया। तो इसी तरह ये आबादकारियां होती रहीं और जनरल ज़िया ने 88 में खुद हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से 25 करोड़ रुपए दिए, राब्ता आलम इस्लामी से 5 करोड़ रुपए लिए और दूसरे शख्सियतों और तंजीमों से 5 करोड़ रुपए लिए। 35 करोड़ रुपए जनरल ज़ियाउल हक ने इस मद में रखा है। वो पैसे होंगे और भी पैसे हुकूमत हासिल कर सकती है। हुकूमत के लिए क्या है? हुकूमत सैलाब ज़दगान के लिए, आतिश ज़दगान के लिए, अपने मुल्क के लोगों के लिए, वीरों मुल्क के लिए, इस्लामी मिल्लत के लिए हुकूमत जब खड़ी होती है तो मसाइल को हल करती है। लेकिन अगर हुकूमत खुद ताअत्तुल का शिकार करना चाहे, खुद रोकना चाहे, खुद वक्त गुजारी करना चाहे तो देखना यह है कि कौन आता है अपने वादे पे, किसके आने की बात करते हो, कौन बावफा है इस जमाने में, किस जमाने की बात करते हो। मैं तो कहता हूं कि पंजाब के गुज्जूर अवाम जो शुरू से पाकिस्तान के अंदर उन लोगों का खैर मकदम करते रहे हैं, उनकी आबादकारी में हिस्सा लेते रहे हैं, दामे दिल में सदमे कदमे सुखने हर तरह उनकी मदद करते रहे हैं। अगर सिर्फ इस सूबे के लोग इस बात के लिए खड़े हो जाएं तो दुनिया की कोई ताकत उनको लाने से नहीं रोक सकती है। लेकिन अगर दूसरे सूबे से आकर के इस सूबे के लोगों को वरगलाने की बातें करें तो यहां तो दिल कुशादा है पंजाब के गुज्जूर अवाम का। अल्लामा इकबाल ने कहा था, खुदा की आशिक तो हैं हजारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे, मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। तो बंदगाने खुदा जितने मजबूर हैं बंगाल के उन कैंपों में जाके देखिए। जब उन्होंने कहा, उन्होंने फार्म भरा कि हम पाकिस्तान जाएंगे, जब फार्म भर दिया तो अपने मकानों से बेदखल करके कैंप में डाल दिए गए और 20 साल से वो कैंप में यहां आने के मुंतजर हैं, यहां आने के मुंतजर हैं। उनको लाने की जिम्मेदारी हमारी है और हम सबको ये जिम्मेदारियां अदा करनी चाहिए। मेरे दोस्तों, मैं याद करूं कि स्टैंडर्ड पाकिस्तानी जो 1974 से यहां आए हैं तकरीबन 32,000 की तादाद में गैर मुल्कों के अंदर सऊदी अरबिया में, मुत्तहदा अरब इमारात में और दूसरे इलाकों में मुलाजमत करके करोड़ों रुपया फॉरेन एक्सचेंज भेजकर यहां मदद कर रहे हैं। इस पाकिस्तान के अंदर, पंजाब के अंदर जहां जहां कॉलोनियां हैं, इन्होंने इन कॉलोनियों में चाहे वो पीपुल्स पार्टी हो, चाहे वो मुस्लिम लीग हो, चाहे वो जमात इस्लामी या कोई भी पार्टी हो, सबों ने अपने और अपने नजरियात के मुताबिक पार्टियां वाबस्ता की हैं। और आप नहीं बता सकते हैं कि इनमें से किसी ने भी पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात की हो। तो मेरे दोस्तों, मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं फ्रंटियर पोस्ट की जानिब से
اس انعقاد کا خیر مقدم کرتا ہوں. منتظمین کا میں شکر گزار ہوں. میں یہ عرض کرنا چاہوں گا میرے دوستو، ان مظلوم انسانوں کو انسانیت کے رشتے سے دیکھا جائے، ان پاکستانیوں کو پاکستانیت کے رشتے سے دیکھا جائے، انہیں مسلمان ہونے کے ناطے اس رشتے سے دیکھا جائے. مجبوروں کی راہوں میں حائل ہو کر آپ سمجھیں گے کہ آپ کوئی جرات کا کام کر رہے ہیں، کوئی بہادری کا کام کر رہے ہیں. میرے خیال سے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. مقابلہ کرنا ہے تو تلنگر و توانا سے کرو. مجبوروں، نحیفوں، لاغروں، کمزوروں، بیواؤں، یتیموں، بے کسوں کی راہوں میں حائل ہو کر اپنی جرات کا مظاہرہ، اپنی خطابت و وکالت و دلالت کا مظاہرہ کر کے آپ کون سا تیر مار لیں گے؟ لڑنا ہے تو شیروں سے لڑو. وہ لوگ جو پاکستان کے لیے یوں ہی قربانیاں دے دے کر نیم جاں ہو چکے ہیں، 20 سال سے چسکیاں لے رہے ہیں، آرزویں وابستہ کیے ہوئے ہیں، آنکھیں مرکوز ہیں آپ کے اوپر. ان کی راہوں میں حائل ہو کر نہ آپ اپنی دنیا سنوار رہے ہیں، نہ آخرت نکھار رہے ہیں. یہاں ہی نہیں، رب العالمین کے پاس بھی انسانوں کو جواب دینا ہوگا، اور اس دنیا ہی میں نہیں، اس دنیا میں پہنچ کر بھی اپنی ذمہ داریاں ادا کرنی ہوں گی. میں یہ کہوں کہ صوبہ سرحد کے اندر، پشاور بنو کوہاٹ کے اندر جہاں یہ لوگ آباد ہیں، اس سے پاکستانی آنے کے بعد کیا آج تک وہاں آباد نہیں؟ کیا وہ وہاں پشتو نہیں بولتے؟ پنجاب کے اندر جہاں جہاں یہ لاکھوں کی تعداد میں آباد ہیں، کیا کسی پنجاب پرانی زبان بولنے والوں سے بہتر پنجاب کی زبان یہ نہیں بولتے؟ اس کی طرح خدمت نہیں کرتے، اس طرح میلادیں نہیں کرتے، سماجی کام میں حصہ نہیں لیتے، سیاسی کام میں حصہ نہیں لیتے؟ یہ کیا نہیں کرتے؟ جس طرح یہاں کے لوگ زندگی کے دن گزار رہے ہیں، اسی طرح وہ لوگ بھی زندگی کے دن گزار رہے ہیں، اور ملک کی تعمیر و ترقی میں کسی سے پیچھے نہیں ہیں. میرا دوستو، پوری کشادگی کے ساتھ، فراخ دلی کے ساتھ ہمیں اس مسئلے کو سوچنا چاہیے. ہمیں کبھی تنگ نظر نہیں ہونا چاہیے. ہر انسان کو آزادی ہے اپنی سوچ کے مطابق سوچے، لیکن وہ انسان جو آج اسٹیج پہ آ کر مخالفت بھی کر سکتا ہے، اسے اس بات کا حق ہے. اس انسان کو ہم جانتے ہیں کہ ذاتی زندگی میں وہ ان مجبوروں کا حامی ہے. وہ کہتا ہے یہ سچے لوگ ہیں، یہ ٹیکنیکل لوگ ہیں، یہ ٹیکنیشینز ہیں، یہ ہنرمند ہیں، یہ ہاتھ نہیں پھیلاتے، یہ بھیک نہیں مانگتے، یہ محنت کرتے ہیں، یہ بستیاں اپنی آپ بساتے ہیں، یہ ماحول اپنا آپ بناتے ہیں، یہ محبتیں دلوں کے اندر آپ پیدا کرتے ہیں. لوگوں سے ایک کا احترام کر کے ان کے دلوں کے اندر اپنے احترام کا مقام آپ پیدا کرتے ہیں. یہ سب مانتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ صرف سیاسی مفاد کی خاطر کوئی پلیٹ فارم پہ مخالفت کرتے، ورنہ خود کہتے ہیں ان کو اگر ملازمت دینی ہو، ان کو رکھو، یہ ایماندار ہیں، یہ چوری نہیں کریں گے، ان کو رکھو، یہ محنتی ہیں، یہ بیٹھے ہوئے کاہل کی طرح وقت گزاری نہیں کریں گے، یہ خود معترف ہیں. سیاسی طور پہ کیوں کسی کے ساتھ ہم اس طرح کی حرکت کریں جس کو بذات خود ہم پسند نہیں کرتے؟ بہت اچھا کیا منتظمین نے اس مسئلے کو سامنے لایا ہے. تحریک اتحاد پاکستان جو 1974 سے اس سلسلے میں پورے ملک میں تحریک چلا رہی ہے. جنرل ضیاء الحق نے ایک دفعہ کہہ دیا تھا کسی موقع پہ کراچی میں کہ بہاری بھکاری، تو پھر وہاں جو کچھ ہوا، جنرل ضیاء الحق نے مجھے بلایا اور میری جنرل ضیاء سے بات ہوئی. اور جب سے جنرل ضیاء صاحب ناراض تھے، کبھی گرمی سردی ہو جاتی ہے، کبھی تاب و توانائی کا مسئلہ ہو جاتا ہے، کبھی جاہو جلال میں بندہ آ جاتا ہے، لیکن ایک گیٹ میں اسی جنرل ضیاء نے 30 کروڑ روپے جمع کیے اور لانے کے انتظامات شروع کیے. اس وقت کے وزیر اعظم محمد خان جو کراچی آئے اور مجھ سے پونا گھنٹہ ریپیٹریشن پہ بات کی، اور جونیجر صاحب نے بھی کہا تھا کہ ہم نے سب خانے سے اس مسئلے کو اٹھا لیا ہے. میرے دوستو، تحریک اتحاد پاکستان پہلے پورے ملک میں تحریک چلا رہی تھی. ہم یہ سمجھتے تھے کہ ہماری تحریک پنجاب کے ایک ایک آدمی کے ذہن میں چل رہی ہے، ایک ایک آدمی کے دل میں چل رہی ہے. جو ہم بولنا چاہتے ہیں پنجاب کی دھرتی کا بچہ بچہ بول رہا ہے. لیکن آج اگر کسی کنارے سے اس سلسلے میں حقیقت کے خلاف، سچائی کے خلاف، پاکستانی جذبے کے خلاف ان کی مخالفت کر کے گویا نظریہ پاکستان کی مخالفت کی جا رہی ہے، تو نظریہ پاکستان کے خلاف اگر کوئی تحریک چلے گی تو یہ گنبد کی صدا ہے، جیسی کہو ویسی سنو. پھر
رحیم یار خان سے راولپنڈی تک تحریک اتحاد پاکستان تحریک چلائے گی. کیوں؟ جہاں مخالفتیں ہوتی رہی ہیں, جہاں ریت یہ ہے وہاں حیرت نہیں, یہاں تو محبت ہے, یہاں تو اخوت ہے, یہاں تو کشادگی دل ہے, یہاں تو فراوانی ہے دل کی, یہاں تو لوگوں کی آنکھیں واہ ہیں مجبوروں اور مظلوموں کی رہنمائی میزبانی کے لیے, بھائی بنانے کے لیے. تو جہاں بھائی بنانے کی فضا ہو, جہاں برادری کی فضا ہو, جہاں محبت کی فضا ہو, جہاں انسیت کی فضا ہو, وہاں کوئی نفرت پیدا کرے تو اس کے خلاف تحریک اتحاد پاکستان پورے ملک میں ہر طرف بات پھیلائے گی. پھیلی نظر تو وہ سطح دنیا پہ چھا گئی اور سمتی تو اپنی ذات میں محدود ہو گئی. وہاں 88 میں نیو یارک میں کنونشن ہوا, انٹرنیشنل ڈیبیٹیشن کانفرنس, میں بھی وہاں گیا تھا. فخر ایمان صاحب بھی تھے جو آج منسٹر ہیں, یاتا حسین صاحبہ بھی تھیں, اور یہاں کے کتنے لیڈر تھے وہاں کھڑے ہو کر. وہاں کئی لیڈروں نے پنجاب کے خلاف بات کی, اسلام آباد کے خلاف بات کی, پرائم منسٹر پریزیڈنٹ کے خلاف بات کی, مسلح افواج کے خلاف بات کی. میں نے وہ پورے ہاؤس کے موقف کے خلاف وہ بات کی, میں حق سمجھتا ہوں. میں نے کہا پنجاب کے خلاف بات کر کے ریپیٹیشن کا دروازہ کھول رہے ہو یا بند کر رہے ہو؟ مسلح افواج, اسلام آباد, پرائم منسٹر, پریزیڈنٹ, پاکستان کے خلاف بیرون ملک میں آ کر خلاف تقریریں کر کے کیا ان پاکستانیوں کے لیے راہیں ہموار کی جا رہی؟ تو میرے دوستو, میں نے جو حق سمجھا بنگلہ دیش کے کیمپ میں بھی کہا, میں نے جو حق سمجھا اسے میں نے نیو یارک میں بھی کہا, میں نے جو حق سمجھا جنرل ضیاء الحق کے دور میں جب وہ 84 میں یہ فوج کے سب کچھ تھے, میں نے اس وقت بھی یہ بات کی, اور آج بھی میں حق بات کہنا چاہتا ہوں. میرے دوستو, بہت معذرت کے ساتھ عرض کرنا چاہوں گا کہ ہم بہت ایسی ہی بیٹھے ہیں, پرسکون جگہ پہ بیٹھے ہیں. تھوڑی دیر کے لیے آنکھ بند کر کے ذرا بنگلہ دیش کے کیمپوں میں چلیں, 6-6 فٹ کی ان جھگیوں میں چلیں, 8-8 فٹ کے ان خیموں میں چلیں جہاں پورے کا پورا کنبا رہتا ہے, جہاں برابر میں گنجا پانی بہتا ہے, جہاں لوگوں کو پینے کے لیے پانی صحیح نہیں ملتا, کھانے کے لیے دانا صحیح نہیں ملتا, پہننے کو کپڑا صحیح نہیں ملتا. پاکستان کا سبز ہلالی اور پلالی پرچم اس کے پاس ضرور ہے. یوم پاکستان پہ وہ لہراتے ہیں, کچھ اس انداز سے لہرا کہ ماضی بھی تڑپ اٹھے, تجھے ایک روز لہرنا ہے عالم کی بلندی پر. ہمارے محترم نے اپنی گھڑی دیکھی, یقیناً میں نے وقت سے تجاوز کیا ہے. انہوں نے اپنی فراخ دلی کا مظاہرہ کیا کہ انہوں نے مجھے روکا نہیں, ٹوکا نہیں. میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں. مجھے وقت کا احساس کرنا تھا, مگر میں یہ احساس دلاتا ہوں, یہ آپ بیتی ہے, یہ دل کے پپولے ہیں. میں ان کیمپوں میں رہ چکا ہوں, میں 87 میں بھی وہاں جا کے وہاں کے حالات دیکھ کر آیا ہوں. اور پھر اسی پاکستان کی بات پولیٹیکل پارٹیاں اور پارٹیوں کے لیڈر وہاں گئے ہیں, انہوں نے اپنے ہاتھ سے اپنی آنکھوں سے حالات دیکھے ہیں. میں ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں, سینٹ آف پاکستان نے, تمام سینیٹرز نے مل کر مشترکہ طور پہ بلا اختلاف رائے اس کو پاس کیا کہ ان کو لایا جائے. اسی ملک کے سینٹ نے اس کو فیصلہ کیا ہے, اسی ملک کے پرائم منسٹر نے اس کو فیصلہ کیا ہے, اسی ملک کے پریزیڈنٹ نے اس کو فیصلہ کیا ہے, اسی ملک کی پولیٹیکل پارٹی کے چیف نے اس کا فیصلہ کیا ہے. ہاں, کچھ لوگ ہیں جو نہیں چاہتے, میں اس کو ایکسپٹ کرتا ہوں, لیکن اکثریت ہی نہیں, بھاری اکثریت اس کے فیور میں ہے. تو ہمیں آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے, ہمیں چوکس رہنا چاہیے کہ بھاری اکثریت کے اندر کوئی آدمی کوئی زہر نہ گھول دے, محبت کے اندر نفرت کی فضا قائم کرنے کی سازش نہ کر لے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی رہنمائی کرے. اس اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے جس نے پاکستان بنایا, اس اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے جس نے روس کی جنگ جو افغانستان پہ مسلط ہوئی تو بھی پاکستان کو محفوظ رکھا. برابر میں اتنا بڑا ملک بھارت ہے, اس سے بھی اس نے ہمیں محفوظ رکھا. اللہ تبارک و تعالیٰ ان محفوظ پاکستانیوں کو محفوظ رکھے, پاکستان لائے, اور فرنٹیئر فورس کے تمام عملے کو اللہ تبارک و تعالیٰ رحمتوں سے نوازے اور ہم سبوں پہ رحمتیں کرے, پاکستان کو استحکام بخشے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.